अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका भाई मौलाना सलमान शाह मक्की। दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मैं नाइन्थ का भी जो तर्जुमे की किताब है, तर्जुमतुल कुरान, जो नाइन्थ क्लास की है, इंशाल्लाह वो भी उसका आगाज़ करेंगे। तो आज से सूरह मरियम से इनका आगाज़ करते हैं। इनकी सबसे पहले जो सूरत है वो सूरत मरियम है। तो सूरत मरियम का कुछ तारुफ पढ़ लेते हैं और हिजरत हबशा जो है, इसके अलावा मज़ामीन ये कुछ पढ़ लेते हैं इंशाल्लाह। कुछ 2-3 आयतें भी पढ़ लेते हैं कि इतना हो कि आपको अंदाज़ा हो जाए। तारुफ ये है कि सूरह मरियम में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का तफसीली ज़िक्र है, इसलिए इसका नाम सूरत मरियम रखा गया। सूरत मरियम इस ज़माने में नाज़िल हुई जब मुशरिकीन मक्का मुसलमानों पर जुल्म कर रहे थे। इस मौके पर हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को हबशा की तरफ हिजरत करने का हुक्म फरमाया। ये इसका कुछ तारुफ है, यानी ये भी याद रखना हमारे लिए ज़रूरी है, पेपर में आ भी सकते हैं, कुछ सवाल आपसे इस तरह के पूछे जा सकते हैं। तो हिजरत हबशा क्या था? हिजरत हबशा हबशा बर-ए-आज़म अफ्रीका का एक मुल्क था। ये आपकी बुक्स में ये लिखी है, मैं वहाँ से आपको ही बता रहा हूँ, आप अपने बुक्स में से ये देख सकते हैं। जब हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान फरमाया तो वहाँ एक ईसाई हुक्मरान था जिसका नाम था नजाशी। नजाशी उसका अपना नाम था, नजाशी उसका लक़ब था। और असहमा, अलिफ साद हा मीम है, ये इसका अपना नाम था असहमा। नजाशी का असल नाम असहमा था और उसको नजाशी के नाम से याद किया करते थे, ठीक है। तो नजाशी जो था, नबी अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले अफ्रीका की तरफ, जैसे मैंने कहा ना कि अफ्रीका का एक मुल्क बड़ा, नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा कराम को हबशा की तरफ हिजरत करने का हुक्म फरमाया, क्योंकि सहाबा कराम को शुरू में नबी अलैहिस्सलाम को बहुत ज़्यादा तंग किया करते थे मुशरिकीन मक्का। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप इस तरह करें, सहाबा कराम को कुछ को कहा कि आप चले जाएँ वहाँ और वहाँ जाकर ठहरे, तो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह वो आपको कुछ भी नहीं कहेंगे। जब यहाँ से कुछ लोग का काफ़िला जब यहाँ से गया, उसमें जो बड़े थे, जिनको नबी अलैहिस्सलाम की सरपरस्ती, नबी अलैहिस्सलाम ने जिनको कहा था कि आप इनकी सरपरस्ती में जाएं, वो थे हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। उनकी सरपरस्ती में कुछ लोग गए हबशा की तरफ, अरब के मुशरिकीन से तंग आकर। जैसे ही वहाँ पर गए तो यहाँ से मुशरिकीन मक्का को पता चला कि ये तो वहाँ चले गए, ये यहाँ से कुछ तोहफ़े तहाइफ लेकर गए नजाशी के पास, और नजाशी को कहा कि देखो, हमारे मुल्क से कुछ लोग बागी आए हैं आपके मुल्क में, हम इनको वापस लेना चाहते हैं और आप हमसे तहाइफ ले लें। तो हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनको मुसलमानों को बुलाया गया और उनसे पूछा गया, नजाशी ने पूछा कि आप क्या ज़िक्र करते हैं, आपके नबी क्या है, आप किस लिए यहाँ आए हैं? उन्होंने कहा कि हमें हमारे नबी अखलाक बताते हैं, ये लोग कहते हैं कि अखलाक से पेश नहीं आना, हमें बताया है कि हमसायों के साथ अच्छे अखलाक से रहना है, और ये कहते हैं कि नहीं, ऐसे नहीं करना। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि गाली नहीं देनी, ये लोग कहते हैं कि गाली वगैरह देनी। अलगर्ज़ जितने भी अच्छे काम थे वो हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गिनवाए और कहा कि ये लोग कहते हैं कि आप लोगों ने ऐसे काम नहीं करने, नेक काम नहीं करने, वगैरह वगैरह सारी बातें बताई, यानी यतीमों का माल नहीं खाए, पड़ोसियों का ख्याल नहीं रखना। और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि यतीमों का माल नहीं खाना, पड़ोसियों का ख्याल रखना है, सच बोलना है, खून खराबे से बाज आना है, नमाज़ पढ़ना है, रोज़े रखने हैं, ज़कात करने हैं। ये सारे हुक्म हमें नबी अलैहिस्सलाम बताते गए, हम इस पर अमल करते गए, और मुशरिकीन मक्का हमें इन चीज़ों से मना करते हैं। तो फिर उन मुशरिकीन मक्का ने कहा कि ये आपके जो रसूल हैं, यानी वो तो यहूदी थे, ईसाई थे, वो तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले थे। तो मुशरिकीन मक्का ने कहा कि ये ईसा अलैहिस्सलाम को नऊज़ुबिल्लाह गलत मानते हैं, ज़रा आप इनसे ईसाई के बारे में कुछ पूछें, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। तो उस वक़्त हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए और सूरह मरियम की तिलावत की, जिसकी सूरत काफ हा या आइन स्वाद ज़िक्र रहमति रब्बिका अब्दहु ज़करिया पूरी तफसील के साथ जब बता दिया तो नजाशी रो पड़ा। इस वजह से उन्होंने कहा कि वाकई ही ये कलाम, यानी आपका कुरान मजीद और हमारी किताब इंजील, ये तो एक ही तरह है, इसमें तो कोई फ़र्क नहीं। तो नजाशी उस वक़्त हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला के हाथ पर मुसलमान हुआ। मुसलमान होने के बाद कलमा पढ़ा और उसने मुशरिकीन मक्का से कहा कि आप अपने तहाइफ लेकर वापस चले जाओ, ये मुसलमान यहीं रहेंगे। फिर आप अलैहिस्सलाम ने उनको बुलाया, फिर जाकर मदीने की तरफ हिजरत की।
تو یہ ہجرت حبشہ کا واقعہ کچھ تھا۔ اس کے علاوہ سورہ مریم کا خلاصہ کیا ہے؟ خلاصہ ہے توحید، رسالت، آخرت، 3 پوائنٹس ہیں۔ توحید، اللہ کو ایک ماننا، رسالت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو آخری نبی ماننا، آخرت یعنی مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا، یہ سورہ مریم کا خلاصہ ہے۔ مضامین اس میں کیا ہے؟ سورۃ مریم میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا بیان ہے، یعنی اللہ تعالیٰ واحد ہے، اس کا کوئی بیٹا اور شریک نہیں۔ جیسے عیسائی جیسے مانتے ہیں، آج کل بھی کرسچن لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر سابقہ انبیاء کرام کا تذکرہ ہے، جس میں بتایا گیا کہ کسی نبی کی معجزانہ پیدائش اس کو اللہ یا اللہ کا بیٹا نہیں بناتی۔ یہ بھی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ تفصیل سے ذکر کروں گا۔ اس صورت میں حضرت مریم علیہ السلام کا تذکرہ ہے، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معجزانہ تخلیق کا تفصیلی ذکر ہے۔ آخری 3 رکوع میں قیامت کے احوال کا بیان ہے۔ اس دن اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کو مہمان بنا کر لایا جائے گا، جبکہ مجرموں کو پیاسے جانوروں کی طرح ہانک کر دوزخ کی طرف لے جایا جائے گا۔ یہ کچھ مضامین ہوئے، اور اس میں علمی اور عملی نکات بھی ہیں، وہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھنے ہیں۔ کچھ سوالات اس میں سے بھی آ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ سورہ مریم کا آغاز کر لیتے ہیں۔ 3 آیتیں پڑھ لیتے ہیں انشاءاللہ، پھر ان کو بھی اسی طرح ایک ایک رکوع کے حساب سے چلتے رہیں گے انشاءاللہ ہمارا یہ پھر ختم بھی ہو جائے گا اس طرح۔ کاف ہا یا عین صاد۔ اچھا، تختی نورانی قاعدہ تو آپ سب لوگوں نے پڑھا ہوگا۔ نورانی قاعدے میں تیسری ہماری جو تختی ہے وہ ہے حروف مقطعات۔ اس میں کچھ حروف لکھے ہوں گے، آپ نے دیکھے ہوں گے، اگر نہیں پتہ تو آپ دیکھ لیں۔ اس میں لکھیں الف لام میم صاد حا میم عین سین قاف، اور قاف نون وغیرہ کچھ الفاظ لکھے ہیں، تو ان کا علم اور ان کا معنی اور ان کا ترجمہ صرف ایک اللہ کے علاوہ کسی کو بھی نہیں پتا، حتیٰ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ باتیں نہیں بتائیں، ٹھیک ہے۔ اس میں جو راز ہیں وہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ جیسے قرآن کی آیت ہے کہ ان اللہ عندہ علم الساعہ وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت ان اللہ علیم خبیر۔ یعنی اللہ تعالیٰ 5 چیزوں کا علم اللہ تعالیٰ کو ہی پتہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ نے اس کا علم کسی کو بھی نہیں دیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ بھی نہیں بتایا کہ قیامت کب آئے گی، بارش کب ہوگی وغیرہ وغیرہ۔ کچھ باتیں اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس سیکرٹ قسم کے رکھی ہیں، وہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو بھی نہیں بتائی۔ ان میں یہ بھی ہیں، کاف ہا یا عین صاد ہو گیا، حا میم الف لام میم ہو گیا، حا میم عین سین قاف نون، اس طرح کی کچھ صورتیں ہیں قرآن مجید میں ہیں۔ ان کا معنی اور اس کا ترجمہ اللہ کے سوا کسی کو بھی نہیں پتا۔ جیسے اگر آپ اپنی کتاب کو کھولیں گے تو آپ کو کاف ہا یا عین صاد کے نیچے یہی کچھ الفاظ لکھے آپ کو ملیں گے۔ ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا، یہ آپ کے رب کی رحمت فرمانے کا ذکر ہے اپنے بندے زکریا علیہ السلام پر۔ اذ نادى ربہ نداء خفیہ، جب انہوں نے اپنے رب کو آہستہ آواز سے پکارا۔ یہ ہماری 3 آیتیں ہو گئی انشاءاللہ۔ کل سے ہم انشاءاللہ پورا ایک رکوع پڑھیں گے۔ تو آپ دوستوں سے اور آپ بھائیوں سے اور اسٹوڈنٹ سے میری درخواست ہے کہ آپ پوری ویڈیو دیکھیں انشاءاللہ۔ آدھی ویڈیو نہیں دیکھنی، کیونکہ یہ ترجمہ ہے، ترجمہ تفسیر ہے، قرآن مجید ہے۔ غلط تفسیر اگر اس کا ہم کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ بھی ہوگی۔ تو اس لیے کہتے ہیں کہ اس کو ہم پڑھیں، اس کا ہمارا اپنا بھی فائدہ ہے۔ اسکول کے غرض سے نہ پڑھیں، بلکہ اس نیت سے پڑھیں کہ میں قرآن کو سیکھتا ہوں، قرآن کو سیکھوں گا تو انشاءاللہ مجھے اس کا اجر بھی ملے گا۔ تو انشاءاللہ جب ہم اس کو پڑھیں گے ہمیں انشاءاللہ بہت سی باتوں کا پتہ چل جائے گا، اور بہت سی باتیں میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو اس کے ساتھ آپ اپنے بھائی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔